मैं आपको एक चीज़ बताता हूँ, जितनी भी आसानियाँ हैं वो अल्लाह सुब्हानहू व तआला की तरफ से पैदा होती हैं। ये आप नोट कर लीजिए। कोई बंदा उसको ये कैसे कि मैं तुम्हारे लिए ये कर दूंगा, कोई कुछ किसी के लिए कुछ नहीं कर सकता है जब तक अल्लाह सुब्हानहू व तआला ना चाहे। ये आपका अकीदा होना चाहिए। सारी की सारी आसानियाँ जो हैं वो अल्लाह सुब्हानहू व तआला की ही तरफ से आती हैं। ये आपका 100% ये अकीदा होना चाहिए। और हमारे ऊपर जो भी अजाब और जो भी चीज़ें आती हैं वो हमारे अपने अमाल की वजह से आती हैं। आप समझ रहे हैं मेरी बात? ये जो ज़लज़ले आते हैं ये ऐसे नहीं आ जाते हैं। हम लोग जो हैं, क्योंकि अल्लाह ताला हम पर रहम करें, हमें इससे बचाएं, झूठ बोलते हैं, धोखा देते हैं, ये सारे के सारे जब हम इंडिविजुअली कर रहे होते हैं तो जब सब मिल के करते हैं, हर बंदा यही कर रहा होता है, तो फिर क्या होता है, अल्लाह सुब्हानहू व तआला उनसे नाराज़ होके उनको ये ज़लज़ला, ये जो भी चीज़ें जो भी आफात आती हैं वो एज एक निशानी बताई जाती है कि तुम अभी भी बाज आ जाओ, तुम मेरे जो बताया हुआ तरीका है उसके ऊपर दोबारा गामज़न हो जाओ, तो तुम्हारी इसी में फलाह है। अगर हम उसकी निशानी से, उसकी तंबीह से ये अगर हम अपने रवैयों को चेंज ना करें तो हमें फिर हमारा फ़ायदा नहीं है। आप समझ रहे हैं मेरी बात? बाकी जितनी भी कौमें आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पहले गुजरी हैं उनके ऊपर इतने अजाब आए हैं, उन्होंने क्या किया है कि उन्होंने अपने रसूलों की और अल्लाह सुब्हानहू व तआला की क्या किया है, नाफरमानी की है। ये आपको यानी कि बांध लेनी चाहिए अपने जहन में बात। हमारे ऊपर जो अजाब आते हैं वो हमारी अपनी नाफरमानियों की ही वजह से आते हैं। ठीक है बेटा? तो हमारे जो मुसलमानों की जो ज़िंदगी है वो 24 घंटे इबादत है। तो आपने हमेशा ये याद रखना है कि मेरे साथ एक ज़ात ऐसी है जो कि 24 घंटे मेरे साथ होती है। वो कौन सी ज़ात है? अल्लाह सुब्हानहू व तआला की ज़ात है। अब आप पढ़ना शुरू करें। आपने मुख्तलिफ़ सब्जेक्ट्स हैं, सब में माशाल्लाह साइंस पढ़ें। हमें ये बताया गया है, हमने इंग्लिश पढ़नी है, हमने इस्लामियात पढ़नी है, हमने कुरान करीम पढ़ना है। लेकिन सबसे जो बेस्ट इल्म है, जिसमें हिकमत है, जिसमें दानाई है और जिसका समुंदर कभी ख़त्म नहीं हो सकता है, वह है कुरान पाक की तालीम। ठीक है? कुरान करीम को किस तरह से पढ़ना है आपने? आप जी बेटा ठहर के पढ़ना है। शाबाश। ठहर के पढ़ने के अलावा आपको कारी साहब माशाल्लाह जो भी पढ़ा रहे हैं, आप उसके मानी ज़रूर पढ़ें कि ये अल्लाह सुब्हानहू व तआला हमें इसके अंदर क्या कह रहे हैं। ठीक है? आपको भले समझ ना आए, अपने वालिद साहब से पूछें, अपने बहन भाइयों से पूछें, अपने कारी साहब से पूछें कि कारी साहब इसका मतलब क्या है, आप मुझे बताएं। तो हमने स्कूल में ये वक्त गुजारा और स्कूल के अंदर अब हम सारी क्लासेस पढ़ रहे हैं और उसमें सबसे जो मोस्ट इम्पॉर्टेंट चीज़ है स्कूल के अंदर वो उस्ताद की रिस्पेक्ट है। आपने हमेशा बड़ों की इज़्ज़त करनी है बेटा, चाहे वो कुछ भी कहें, आपने आगे से कोई जवाब नहीं देना है, उनकी बात सुननी है और गौर से सुननी है। आपको एक चीज़ मैं बताता हूँ कि अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने हमें क्या किया है, कितने कान दिए हैं? 2। और मुंह कितना दिया है? 1। इसका मतलब ये हुआ कि हमें ज़्यादा सुनना है और उससे आधा जो है बात करनी है। ये तो बात मानते हैं ना? अगर एक चीज़ दुगना है तो दुगना जो है हमें सुनना है और बोलना जो है वो कम है। लेकिन इसका मतलब ये नहीं कि अगर आपके ज़हन में अगर कोई अच्छा सवाल आया हुआ है तो आप वो पूछ नहीं सकते, आप ज़रूर पूछें। लेकिन रिस्पेक्ट जो है, रिस्पेक्ट आपने उस्ताद की ज़रूर करनी है। उसकी वजह यह है कि रिस्पेक्ट की वजह से आप ऊपर भी जा सकते हैं, रिस्पेक्ट न करने की वजह से आप नीचे भी जा सकते हैं। फिर आप पूरी ज़िंदगी पछताते रहेंगे कि मैंने ये काम उस वक्त मैं ये अगर उस्ताद की इज़्ज़त कर लेता तो मुझे आज ये दिन न देखना पड़ता। मैं आपको अपने तजर्बे से बता रहा हूँ कि जो लोग उस्ताद की इज़्ज़त करते हैं वो हमेशा फलाह पाते हैं और जो उस्ताद की इज़्ज़त नहीं करते हैं वो हमेशा खसारे में रहते हैं। मैं आपको वो चीज़ें बता रहा हूँ जो कि हमने तजर्बे से सीखी हैं बेटा। ठीक है? तो इसमें आपने हमेशा ये ज़हन में रखना है कि आपने अपने उस्ताद की रिस्पेक्ट करनी है। जब आप रिस्पेक्ट अगर नहीं करेंगे
تو ابھی تو آپ کو معلوم نہیں ہو رہا ہے، لیکن آپ کو بعد والی زندگی، آپ نے بڑے ہونا ہے ماشاءاللہ، جوان ہونا ہے، پھر آپ نے جابس کرنی ہے، پھر جب آپ جابس میں جائیں گے تو اس وقت تو آپ کو محسوس ہوگا کہ کاش میں نے استاد کی رسپیکٹ کی ہوتی، مجھے آج دن یہ نہ دیکھنا پڑتا۔ میرے پاس متعدد مثالیں ہیں جو کہ میں آپ کو دے سکتا ہوں، لیکن اس وقت کیونکہ ٹائم نہیں ہے، میں آپ کو صرف اتنا بتا رہا ہوں۔ یہ آپ کو یہ چیز سمجھ آ رہی ہے جو میں بتا رہا ہوں آپ کو؟ ویری گڈ۔ اس کے بعد جب آپ کا اسکول ختم ہو جاتا ہے تو آپ اپنے گھر آتے ہیں، وہی پروسیجر آپ نے اپنانا ہے۔ جب آپ گاڑی میں بیٹھیں گے آپ نے دعا پڑھنی ہے، جب آپ گھر آئیں گے تو گھر آتے ہوئے آپ نے کیا دعا پڑھنی ہے جب آپ گھر میں انٹر ہوتے ہیں؟ کوئی بتا سکتا ہے مجھے؟ جی کوئی بتا سکتا ہے گھر میں انٹر ہونے کی دعا؟ دیکھیں نا، میں نے آپ کو بتایا ہماری جو عبادت ہے اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے فضل سے وہ 24 گھنٹے کی عبادت ہے، ٹھیک ہے؟ صرف ہم نے نمازیں تو ضرور پڑھنی ہیں، اس کے علاوہ بھی ہماری عبادت ہے۔ تو وہ جو ایک دعا ہے، اللہم انی اسألک خیر المولا جی، اے اللہ سبحانہ و تعالیٰ مجھے وہ چیز عطا کیجئے، میں آپ سے خیر مانگتا ہوں، باہر جانے کی و خیر اندر آنے کی، وہ خیر المخرجی، اور باہر جانے کی بھی میں خیر آپ سے مانگتا ہوں، ٹھیک ہے؟ تو یہ جو آپ دعا مانگتے ہیں، اگین آپ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے اس میں حصار میں آ جاتے ہیں، ان کی رحمت کے اندر آ جاتے ہیں۔ یہ دعائیں آپ کو کسی بھی دعاؤں کی کتاب میں جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم مانگتے تھے اس کتاب میں یہ مل جائیں گی، بلکہ میں نیکسٹ ٹائم یہ لے آؤں گا، کاپیاں آپ کو دے دوں گا انشاءاللہ، ٹھیک ہے؟ تو آپ اس میں سے یہ ضرور یاد کیجئے گا۔ نیکسٹ ٹائم میں آپ کے یہ ساری دعاؤں کی جو کتابیں ہیں آپ کو میں لا کے دوں گا انشاءاللہ، تو آپ یہ دعائیں ضرور یاد کیجئے گا۔ اب آپ جب گھر میں انٹر ہوتے ہیں تو سب سے پہلا کیا کام ہونا چاہیے؟ آپ کو کیا کرنا چاہیے؟ کوئی مجھے بتا سکتا ہے؟ آپ بتائیے کیسے لیتے ہیں اسلام؟ پورا ذرا اونچا بتائیے۔ یس، ہاں، ویری گڈ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ اگر آپ کے گھر میں کوئی بندہ بھی نہیں ہے، گھر خالی ہے، آپ آئے، آپ کے سامنے آپ انٹر ہوئے، آپ نے دیکھا کہ کوئی کچن میں گھسا ہوا ہے، کوئی اپنے کمرے میں ہے، گھر میں آپ جہاں پر انٹر ہوئے ہیں وہاں کوئی بھی بندہ نہیں ہے، لیکن آپ نے پھر بھی کہنا ہے السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ فرشتے جو ہیں وہ گھر میں موجود ہوتے ہیں، کوئی نہ کوئی آپ کو ضرور جواب دیتا ہے۔ آپ نے یہ السلام علیکم جو ہے یہ ضرور کہنا ہے، کوئی خواہ گھر میں ہے یا نہیں ہے۔ اسی طرح سے جب آپ مسجد میں آتے ہیں تو مسجد میں انٹر ہونے کے بعد آپ کا سب سے پہلا جو کام ہے وہ السلام علیکم کہنا چاہیے۔ نمازی نماز پڑھ رہے ہیں، جو بھی ہو رہا ہے، آپ نے ضرور سلام کرنا ہے، بیکاز وہاں بھی فرشتے جو ہیں وہ آپ کو جواب دیتے ہیں، اور یہ بہت ہی باعث رحمت۔ میں نے آپ کو السلام علیکم کی افادیت کے بارے میں لاسٹ ٹائم بتایا تھا، یہ بات نہیں بتائی؟ اچھا چلے میں اب آج وہ بتاتا ہوں۔ ہمارے پاس ٹائم ہے؟ آج ٹائم ہے سر؟ ٹائم کیا ہوا ہے اس میں؟ ہو چکے ہیں آلموسٹ۔ اوکے، میں اسی پر ختم کرتا ہوں۔ میں السلام علیکم کی افادیت بتاتا ہوں آپ کو آج۔ السلام علیکم جو ہے بیٹا، یہ سب سے پہلے جب آدم علیہ السلام کو پیدا کیا گیا تو ان کو سب سے پہلا جو کلمہ سکھایا گیا وہ السلام علیکم تھا۔ آدم علیہ السلام کو یہ کہا گیا کہ آپ جائیں اور فرشتوں کو سلام کریں، تو آدم علیہ السلام نے سب سے پہلے فرشتوں کو سلام کیا اور انہوں نے کہا السلام علیکم۔ اس کا جواب جو ہے فرشتوں نے یہ دیا وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ پر بھی سلامتی ہو، برکتیں ہوں اور رحمت ہو۔ کس کی؟ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی۔ ایک تو میں آپ کو یہ بات بتانا چاہتا ہوں کہ السلام جو ہے یہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کا ایک نام ہے، ایک صفت ہے۔ اس کا مطلب یہ ہے سلامتی۔ پوری دنیا مٹ جائے گی، سب چیزیں فنا ہو جائیں گی، ایک ذات جو باقی رہنے والی ہے وہ ہے اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی ذات ہے، ٹھیک ہے؟ اور یہ جو دو چیزیں ہمیں مسلمانوں کو
عرش کے اوپر دی گئی ہیں، ایک ہے السلام علیکم اور دوسری ہے نماز۔